खबरों से आगे में आज शाम, जिस्मानी माजूरी को जिंदगी की रुकावट मत बनाइए, कहते हैं जावेद रईस। ईरान के एटमी प्रोग्राम पर मगरिब को तशवीश और कोडैक कंपनी हो गई दिवालिया। फोटोग्राफी के शौक का क्या होगा? ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम फ्रॉम वॉइस ऑफ अमेरिकाज वाशिंगटन स्टूडियोज। प्रोग्राम खबरों से आगे के साथ मैं हूं आयशा खालिद। अब से लेकर शाम 7 बजे तक रहेगा हमारा और आपका साथ, जिस दौरान देख सकेंगे आप बहुत से दिलचस्प मौज़ूआत पर रिपोर्ट्स। तो शुरू करते हैं आज का शो। माजूरी चाहे किसी बीमारी से हो या किसी हादसे से, अक्सर लोगों की हमदर्दी और तरस का मुस्तहिक ठहरती है। ताहम पाकिस्तान के तजारती मरकज़ कराची में एक जिंदा दिल सोशल वर्कर जिस्मानी माजूरी से मुतासर अफराद को इंतहाई कामयाबी से खुद तरसी का शिकार होने से बचा रहे हैं। यही नहीं, कराची से हमारी साथी आयशा खान इन सोशल वर्कर रईस खान से एक मुलाकात में बता रही हैं कि वो कैसे माजूर अफराद को अपनी माजूरियों से तवज्जो हटाकर अपनी सलाहियतों के बेहतरीन इस्तेमाल का हुनर सिखा रहे हैं। चंद साल पहले जावेद के लिए सबसे बड़ा मसला बगैर किसी सहारे के अपने रोजमर्रा मामूलात अंजाम देना था। लेकिन फिर दूसरों पर बोझ बनने के बजाय घर बैठे ही 3 पहियों वाली मोटर बाइक बनाकर उसने अपने लिए घूमने फिरने का रास्ता खुद ही तलाश कर लिया। जावेद रिकेट्स के बाइस जिस्मानी तौर पर माजूर हैं, मगर अपनी जिंदगी बदलकर अब वो अपने जैसे दीगर लोगों की भी मदद कर रहे हैं। कराची में डिसेबल वेलफेयर एसोसिएशन के नाम से उनकी तंजीम माजूर अफराद को इक़्तिसादी और समाजी सरगर्मियों में फ़ाल रखने के लिए मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर काम कर रही है, जिसमें से एक मोबिलिटी वर्कशॉप भी है। ये अनोखा वर्कशॉप है। यहाँ माजूर अफराद के लिए काम कर रहे हैं और उन फिज़िकल भाइयों के लिए तमाम इधर वेल्डिंग प्लांट से लेके लेथ मशीन से लेके तमाम मैन्युफैक्चरिंग करने वाले, गाड़ी वॉश करने से लेके मैकेनिक का काम, तमाम फिज़िकल डिसेबल है। और किन के लिए काम कर रहे हैं? अपने माजूर अफराद के लिए ट्राई मोटर बाइकें यहाँ पे बना रहे हैं। और इस ट्राई मोटर बाइक की बदौलत कई ऐसे लोग हैं जो घरों पे बोन थे, घरों पे बिस्तर पे पड़े हुए थे, अपने कोई काम नहीं करते थे। आज हमारी एक्सेसिबल बाइक की बदौलत ना सिर्फ वो घरों से बाहर निकले हैं बल्कि रोज़गार कर रहे हैं, खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इस मोबिलिटी वर्कशॉप में 30 से 35 अफराद काम करते हैं, जबकि यहाँ नफ़ा नुकसान से कतई नज़र किस्तों में मोटर बाइक्स दी जाती हैं। यहाँ बेशतर काम मुखय्यर हजरात के ताउन से होता है, लेकिन जावेद कहते हैं कि पाकिस्तान में कुदरती आफात और माशी बहरान की वजह से उन्हें मिलने वाली इमदाद में कमी उनके लिए परेशानी का बाइस है। अभी हमारे पास फ़ंड नहीं है, तो तकरीबन 6 महीने से हम ये बंद किया हुआ है, जो हम नहीं दे पा रहे, क्योंकि अभी हमारे पास फ़ंड की इतनी कमी है कि हम बच्चों को जो सैलरियाँ देना चाहिए वो हम सैलरियाँ नहीं दे पा रहे जो यहाँ काम कर रहे हैं। बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो बाज़ टाइम भूखे भी रहते हैं यहाँ पे, क्योंकि आजकल वो काम नहीं है, मुल्क के शहर के वो हालात नहीं है, ना हमारे को ऐसी प्रॉपर क्या कहते हैं ऐसी फंडिंग है। माजूरों की फलाही तंजीम के सदर कहते हैं कि उनकी बनाई गई चीज़ें इस बात की मजहर हैं कि ये लोग जिस्मानी तौर पर माजूर सही, लेकिन जहनी तौर पर बहुत मजबूत और बासलाहियत हैं। माशरा इनमें कमी देखता है, लेकिन ये लोग भी माशरे में कमी देखते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक पाकिस्तान में माजूर अफराद आबादी का 15% हैं, लेकिन जावेद रईस कहते हैं कि मुल्क में गुर्बत में इजाफा, कुदरती आफात और रोड हादसात के बायस ये तादाद रोज़ बरोज़ बढ़ रही है। वो चाहते हैं कि हुकूमत कौमी असम्बली में ख़वातीन और अक़लियतों की तरह उनके लिए भी मखसूस नशस्तें रखे, क्योंकि उनके बकौल माजूरों के मसाइल तभी हल होंगे जब उनका नुमाइंदा असम्बली में होगा। ये लोग रोज़गार के साथ तफरी के लिए भी बाकायदगी से वक्त निकालते हैं और क्रिकेट और दीगर खेलों के अलावा रक्स के भी शौकीन हैं। अपनी मदद आप के तहत अपने लोगों की मदद तो ये कर ही रहे हैं, लेकिन माशरे के लिए भी बहुत कुछ करने का अज़्म रखते हैं। आयशा खान, उर्दू VOA, कराची। बिल्कुल दुरुस्त। अगर ज़िंदगी है तो क्यों किसी भी किस्म की माजूरी को इसकी राह में आने दें। महसूस होता है कि सारी दुनिया में ही माजूर अफराद ने अब माजूरियों के आगे घुटने टेकने से इनकार कर दिया है। ज़रा इधर देखिए, हम में से बहुत सौ ने भी ज़िंदगी को कभी इतना इंजॉय ना किया होगा जितना ये हेटी के 2010 के तारीखी ज़लज़ले में माजूर हो जाने वाले नौजवान कर रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, जितने ये सिर्फ एक टांग के साथ एक्टिव हैं, दोनों टांगें रखने वालों की अक्सरियत भी इतनी एक्टिव नहीं। और माजूर अफराद पाकिस्तान में हों, हेटी में या दुनिया के किसी भी कोने में, इनमें अंदर से बेदारी की एक तहरीक शुरू होती हुई महसूस होती है। लेकिन हम उन्हें बताना चाहते हैं कि दुनिया उनकी जिद्दोजहद में उनके साथ है
اور اس دنیا میں ان کے ساتھ شامل ہیں امریکی ریاست میری لینڈ کے ساحل پر اٹلانٹک کے یخ پانیوں میں چھلانگ لگانے والے یہ امریکی، جو نہ صرف شدید ٹھنڈ میں چھلانگ لگا رہے ہیں بلکہ پورے $100 بھی دے رہے ہیں۔ امریکہ بھر میں کئی مقامات پر جاری اس مہم سے جمع ہونے والی تمام رقم خرچ ہوگی معذور افراد کے اسپیشل اولمپکس پر۔ ایک نئی تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ کارخانوں سے پھیلنے والی فضائی آلودگی ان آبادیوں میں رہنے والے بچوں کے لیے خطرناک ثابت ہو رہی ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ فضا میں موجود PFC نامی مہلک کیمیائی مادے بچوں میں مختلف بیماریوں کی ویکسینز کے اثر کو کم کر دیتے ہیں۔ فضا میں موجود یہ مہلک کیمیائی مادے بچوں کو کس طرح متاثر کر رہے ہیں، بتا رہی ہیں مدیحہ انور اس رپورٹ میں۔ بچوں کو مختلف بیماریوں کے خلاف ویکسین دینے کا مقصد ان میں پولیو، خسرہ، تشنج اور چھوت کی بیماریوں کے خلاف مدافعت پیدا کرنا ہے۔ یہ ویکسینز بچوں کو عمر بھر ان بیماریوں سے محفوظ رکھتی ہیں، مگر سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ بچوں کے لیے ایسے علاقوں میں رہنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے جہاں فضا میں PFC نامی کیمیائی مادوں کی مقدار زیادہ ہو، کیونکہ یہ کیمیائی مادے بچوں میں ویکسینز کا اثر کم کر دیتے ہیں۔ یہ ایک سنجیدہ مسئلہ ہے۔ ہماری تحقیق میں سامنے آیا کہ اس آلودگی کی وجہ سے کچھ بچوں میں بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت نہ ہونے کے برابر رہ گئی۔ انہیں 4 مرتبہ ویکسینز دی گئیں لیکن اس کے مطلوبہ نتائج سامنے نہیں آئے۔ ڈاکٹر فیلپ گراؤنڈزون اسکاٹ لینڈ اور آئس لینڈ کے ان ڈاکٹرز کی ٹیم کی سربراہی کر رہے تھے جنہوں نے بچوں پر اس حوالے سے تحقیق کی۔ اس تحقیق کے لیے مقامی جزیروں میں رہنے والے 500 بچوں کو چنا گیا کیونکہ ان کی خوراک زیادہ تر مچھلیوں پر مشتمل ہوتی ہے جن میں PFC زیادہ پایا جاتا ہے۔ ان بچوں کو مختلف بیماریوں کے خلاف ویکسینز دی گئیں لیکن نتائج سے ثابت ہوا کہ وہ بچے جن کے خون میں PFC کی مقدار زیادہ تھی ان میں بیماریوں کے خلاف مدافعت خاصی کم پائی گئی۔ یہ بہت حیرت انگیز نتائج تھے جن کی ہمیں توقع نہیں تھی۔ ڈاکٹر پیٹر ہوٹرز عالمی سطح پر ویکسین کی تیاری اور فراہمی کے ایک ادارے کے سربراہ ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر اس تحقیق کے نتائج درست ہیں اور اگر PFC نامی کیمیائی مادوں کی وجہ سے جسم میں دیگر بیماریوں کے خلاف مدافعت کم ہو جاتی ہے تو مستقبل میں اس کے مزید خطرناک نتائج سامنے آنے کا اندیشہ ہے، خاص طور سے ترقی پذیر ممالک اور کچی آبادیوں میں رہنے والے بچوں میں جہاں فضا میں کارخانوں سے خارج ہونے والے کیمیائی مادوں کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو بچوں میں وہ بیماریاں دوبارہ پھوٹ سکتی ہیں جن کی انہیں پہلے سے ویکسین دی جا چکی ہیں۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ PFC نامی یہ کیمیائی مادے کئی اشروں سے استعمال کیے جا رہے ہیں، اس حد تک کہ ہم سب میں یہ کیمیائی مادے کسی نہ کسی مقدار میں موجود ہیں۔ ہم نے اپنی آبادی کو ان مہلک کیمیائی مادوں سے بچانے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے اور اب کچھ نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ کیمیائی مادے ہم سب میں پائے جاتے ہیں۔ لیکن ماہرین کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بات بھی مد نظر رکھنی چاہیے کہ یہ تحقیق جزیروں پر موجود بچوں میں کی گئی تھی جن کی خوراک زیادہ تر مچھلیوں پر مشتمل ہوتی ہے اور پانی میں PFC کے کیمیائی مادے پانی کو آلودہ کرتے ہیں جس کی وجہ سے یہ آلودگی مچھلیوں کے ذریعے انسان تک پھیل جاتی ہے۔ ماہرین کو خدشہ ہے کہ پاکستان جیسے ترقی پذیر ممالک جہاں گزشتہ چند سالوں میں آنے والی قدرتی آفات اور غربت کے باعث بہت سے بچے کچی آبادیوں اور کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور ہیں، ایسے مہلک کیمیائی مادوں کا نشانہ بن سکتے ہیں جس کا نتیجہ بیماریوں کے پھیلاؤ کی صورت میں سامنے آ سکتا ہے۔ اسی لیے ماہرین زور دیتے ہیں کہ ان کیمیائی مادوں کے انسانی آبادی پر اثرات اور اس کے حوالے سے کسی ممکنہ حل کے لیے فوری اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ ودوشی سنہا کے ساتھ مدیحہ انور، اردو VOA۔ کوئی اچھی خبر؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے بارے میں اچھی خبریں بھی دیکھنے کو ملیں تو پھر تھام لیجئے اپنا کیمرہ۔ ان کے مطابق مسلمان کیا سوچتے ہیں؟ کیونکہ اب صرف ہم آپ کے پاس خبریں لے کر نہیں آئیں گے بلکہ آپ بھی ہم تک خبریں لے کر آئیں گے اور ہم انہیں دنیا تک پہنچائیں گے۔ سو اگر آپ کو معاشرے میں کہیں کوئی خوشگوار تبدیلی نظر آئی ہے یا کسی نے کوئی اچھا کام کیا ہے یا آس پاس کے ماحول میں بہتری لانے کے لیے کچھ کیا ہے تو اس کی مختصر سی ویڈیو بنا کر ہمیں بھیج دیجیے۔ ہم بہترین ویڈیوز کو خبروں سے آگے میں نشر کریں گے۔ پوری دنیا اس پر نظر رکھے ہوئے اور مطابقت کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ تو پھر دیر کس بات کی، ہماری ویب سائٹ community.urduvoa.com پر آئیے، اپنی ویڈیو اپلوڈ کیجیے اور دنیا کو بتائیے کہ پاکستان سے اچھی خبر کیا ہے۔ وائس آف امریکہ اردو سروس کی کوئی اچھی خبر؟ یہاں پر ایک بریک، اور شام میں تبدیلی کی مہم پر بعض امریکیوں کو تشویش کیوں؟ جانیے اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔